Thank you so much. And thank you, though it's a delayed one, but my question is, sir, you just talked about your very dear neighbor, and the Prime Minister of India, Narendra Modi, still talked today. He tweeted that Sandur 1 was very successful, despite all this what you showed here, up to our belief. And then the Indian leadership has been threatening of Sandur 2 with harsh and other aspects. I can recall Rajnath Singh's statement that road to Karachi goes from Sir Creek, and then he's talking of Sindhu, Indus River, which was very furiously and vigorously responded by Chairman People's Party Bilawal Bhutto Zardari. But Karachi being, a backbone of Pakistan, last year they threatened Karachi, but at the last hour they changed their decision. What if next time, if they go harsh against Karachi, what is the preparation of Pakistan Navy to thwart their ambition, sir? Thank you. Before my brothers in arms give specific to that, मेरे भाई वो बेचारा क्या किया राजनाथ और यार, वो क्या किया और वो मोदी क्या किया और यार, वो जो जंग के दौरान जिसने लाहौर की पोर्ट पे कब्जा कर लिया था, जंग के बाद बेचारे ने यही कहना है, और क्या कहना है यार उसने. आप उनकी मजबूरी को तो समझें. ऑल पॉलिटिक्स इज डोमेस्टिक पॉलिटिक्स. तो उन्होंने उस रेटोरिक को, वो जो उन्होंने अपने आप को 10 फीट टॉल बना के दुनिया में दिखाया हुआ है, और स्पेशली अपने लोगों को दिखाया हुआ है, उन्होंने उसको रखना है. बाकी जो सा है, ये कहां से इनके ज़हन में आ गया कि ये वो कर देंगे, वो कर देंगे. ये अभी आपको हमने छोटी सी झलक दिखाई है इन मल्टीपल डोमेन्स. इसकी भी एक छोटी सी झलक आपको 14 अगस्त को फिजिकली भी देखेगी कौम. वो हम आपको बता चुके हैं कि अब की बारी जो है फिर हम पीछे से हिसाब शुरू करेंगे. वो पीछे जहां से आगाज होता है ना इनका, तो वहां से जब शुरू करने आएंगे, बराबर करते आएंगे, तो आइंदा मुंह से कराची का नाम लेते हुए घबराएंगे. तो ये किसी किस्म की जोन सी है ना, ये परेशानी जोन सी है किसी के ज़हन में अगर है, या कोई खुशफहमी है किसी के ज़हन में, इसको रियलाइज करवाना हमारे लिए मिनटों की गेम है. एंड वी विल लव टू डू दैट, बिकॉज नथिंग गिव्स अस मोर प्लेयर देन टू पुटिंग देयर माइंड्स टू रेस्ट. क्योंकि ये जो प्रॉक्सी है इनकी, इन प्रॉक्सियों से लड़ते हुए हमें दिहाइयां हो गई हैं. हजारों हमारे हम अपने साथियों को, शहीदों के जनाजे उठा चुके हैं, उनको कंधा दे चुके हैं, उन्हें हम लहद में कब्र में उतार चुके हैं. तो आओ तुम सामने, वी विल बी हैप्पी. तो ये 2, 3, 4, 5, 6 जो करना है करो. विल मोस्ट वेलकम. ना मुझे की प्रॉब्लम है, ना मेरे नेवी के भाई का प्रॉब्लम है, ना मेरे एयरफोर्स के भाई का प्रॉब्लम है, ना पाकिस्तान किसी बच्चे को प्रॉब्लम है. ले गंदी जबान से अपना नाम कराची का, देखे करते क्या है कराची वाले पहले इनके साथ, बाकी तो छोड़े. जी सर, एक आपने गौर किया होगा, मैं आपके सवाल पे जाने से पहले एक फार्मूला आपकी खिदमत में पेश करता हूँ. सर, डीजी ने अपनी प्रेजेंटेशन में यूज किया था एक वर्ड, बुनियानन मरसूस इफेक्ट. उनकी तरफ से क्या है 1.0, 2.0, 2.5. तो ये आप नोट कर लें कि ये बुनियानन मरसूस इफेक्ट जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू दोज नंबर्स है, एंड इवन बियॉन्ड दैट. ये किसी को डाउट नहीं होना चाहिए कि उनकी तरफ से ये 2.5 होता जाएगा और हम वहीं खड़े रहेंगे. हम उसी हिसाब से अपनी तैयारियों में बिल्कुल कंफर्म है, और हमें पता है कि हम किस चीज़ के लिए तैयारी कर रहे हैं. जो आपने बात की कराची की थ्रेटनिंग वाली, आई डोंट रिकॉल एनीथिंग. एक्चुअली इट इज़ देम हु वर थ्रेटन्ड. जैसे मैंने आपसे कहा कि उस वक्त एयरफोर्स और नेवी ऑलमोस्ट रेडी, बट समंदर के ऊपर जैसे आपने एक बारह सुनी होगी बात कि एस्केलेशन मैनेजमेंट भी कोई चीज़ होती है. हमें रिस्पॉन्सिबल नहीं है, हमने टारगेट पे इनका जहाज़ छोड़ा. दैट वाज बिकॉज यू वांटेड टू कंट्रोल दैट एस्केलेशन. ये है एक रिस्पॉन्सिबल नेशन की निशानी कि आपने एक स्ट्रेटेजिक थॉट के साथ, जो आपके बड़ी लीडरशिप ने सोचा है, सिविल क़यादत ने सोचा, मिलिट्री क़यादत ने सोचा, तो तीनों ने मिल के उसको एक एंड स्टेट तक लेके जाना है.
So it is not that whatever we see we start shooting. So this was only probably the reason کہ ان کے ذہن میں یہ ایک مسکنسیپشن ہے کہ اگلی دفعہ وہ شاید یہ کام کر لیں گے. ان کو یہ نہیں پتا کہ اب جیسے آپ نے دیکھا اب نہ صرف ہمارے ہتھیاروں کی رینج بڑھ گئی ہے بلکہ ہتھیار لے جانے والے پلیٹ فارمز کی رینج بھی بڑھ گئی ہے. تو دس از ناٹ ایز ایزی یہ کہہ دینا کہ کراچی کو پہلے بھی تھریٹن کر رہے تھے اور اب آئندہ بھی کر لیں گے. وش کہ وہ یہ کام کر کے دیکھیں. اٹس ناٹ کہ کراچی کو وہ تھریٹن کر سکتے ہیں. وی ہیو سو مینی ادر پلیسز ویئر وی کین ایکچولی اسٹرینگل دیم. دس ایبسلیوٹلی کلیئر ان ایز فار ایز دی نیوی از کنسرنڈ. اینڈ آؤٹ ایٹ سی اٹس نیوی اینڈ ایئر فورس ٹوگیدر, اور اس کے لیے ہم شب و روز اپنی تیاریوں میں مصروف ہیں. سو آئی جسٹ وانٹ ٹو اشور یو اگین دیٹ دیر از نتھنگ لائک دیٹ دے کین تھریٹن کراچی. ابھی تک کتنی سی جنگیں ہوئی ہیں پرانی, یہ جو گلف میں بھی ہوتی ہیں, سب کچھ ہوتا رہا. ہماری کبھی سی ٹریڈ رکی ہے سر کسی جگہ پہ؟ بڑے بڑے یہاں پہ گلف وارز ہوئی ہیں, یہاں پہ ایران عراق کے درمیان کافی لمبی چوڑی جنگ چلتی رہی ہے. ریڈ سی کے اندر کافی مسائل رہے لوگوں کو, ابھی کچھ مسائل جو چل رہے ہیں, جو کشیدگی چل رہی ہے, بٹ ہماری سلاکس تو ویسے ہی چل رہی ہیں. سو کوئی وجہ تو ہے جس کی وجہ سے وہ چل رہی ہے. سو یو آر ناٹ جسٹ, آئی تھنک وی شوڈ ناٹ انڈر ایسٹیمیٹ آورسیلوز. ہم نہیں کرتے. اینڈ آئی وڈ جسٹ ارج اینڈ ہیو دیٹ کانفیڈینس اینڈ فیتھ کہ آپ کی جو ڈیفینس سروسز کہتی ہیں, وی ہیو الحمد للہ ود دی گریس آف آل مائٹی اللہ ہیو شون دیٹ وی کین ڈیلیور اینڈ وی ول ڈیلیور ٹوگیدر ان شاء اللہ ان فیوچر ایز ویل. تھینک یو سر. یہ جو اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں, یہ مووی کا اسکرپٹ تو ڈیولپ کر سکتی ہیں, آپریشنل پلان نہیں کر سکتی. تو میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ جو ہے یہ دے کین کنٹینیو ٹو سے وٹ ایور دے سے. ان کا کوئی ذہن میں میجرز ہوگا, کوئی میجر ہوگا, لیکن ہر میجر کا ایک کاؤنٹر میجر ہوتا ہے اور اس کو ملٹری ٹرم میں سمجھنا ضروری ہوتا ہے. تو 10 کوئی ایسی کیپیبلٹی انٹینشن کو پوری کرنے کی مجھے نظر نہیں آتی. وین یو ٹاک آف وٹ ول ہیپن آن سرفیس, اوور دا سرفیس اینڈ سب سرفیس, تو ٹینجیبل ریزنز ہیں کہ دس از ناٹ اے ریئلٹی. باقی جو نمبرز ان کے صندور کے بڑھ رہے ہیں وہ بڑھتے جائیں گے. وی ہیو ٹو سی وٹ دا فیکٹس آر. جیسے آپ کو بتایا بھی گیا کہ اس سارے جو ڈسپوزیشن جو آپ کے سامنے بیان ہوئی, اس کے باوجود وی ہیڈ آر اسٹرانگ پریزنس ٹو تھاٹ آف جس ڈومین میں یہ بات کی جا رہی تھی. تو کوئی ڈومین جو وینچر ان نہیں کی جاتی وہ کسی کی گڈ ول کی وجہ سے نہیں کی جاتی, وہ اس لیے نہیں کی جاتی کہ اس کے اندر کوئی ڈویڈنڈس پاسبل نہیں ہے, کوئی ایڈوانسز پاسبل نہیں ہے. تو دیر آر اسٹرانگ ملٹری ریزنس دیٹ دے ڈیڈ ناٹ ڈو اٹ. یہ کوئی گڈ ول کی ایکسٹینشن نہیں تھی. میرا خیال